अऊज़ु बिल्लाहि समीउल अलीम मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन, हम सूरह अनफ़ाल का तर्जुमा तिलावत कर रहे हैं और आयत नंबर 5 से स्टार्ट कर रहे हैं। जैसा कि मैंने आपको पहले ही बता चुका हूँ कि ये सूरह अनफ़ाल का मतलब होता है गनीमत का माल। जो जंगे हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लड़ी थी और उनमें से जो माल उनको मिला है, उनके बारे में अल्लाह ताला ने जो हिदायत दी हैं वो इस सूरह में बयान की जाती हैं। और जो अल्लाह ताला की तरफ से मदद आई है, गैबी मदद, जो अल्लाह ताला ने जिसको मोअज़्ज़ात के साथ, आयात के साथ तशबीह दी है, वो भी इस सूरह में बयान होती हैं। और जैसा कि कुछ अहादीस की कुतुब में, जो बुखारी मुस्लिम वगैरह के जो अहादीस की कुतुबें हैं, जिनके लिए अगर आप गांधी साहब को भी सुनेंगे तो वो भी आपको बताएंगे कि बुखारी की किताब का जो लेखक का इमाम बुखारी, उसने खुद ये उस किताब के नोटबुक में लिखा है कि ये वो बातें हैं, वो तारीख़ है जो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद लोगों ने बयान की है, मैं वो लिख रहा हूँ। यानी ये तारीख़ की किताब इस अल्फाजों से शोमिंड हो रही है। और जावेद अहमद गांधी साहब भी कहते हैं कि वो बिल्कुल उन्होंने जो बात की है वो दुरुस्त बात की है। वो तारीख़ की कुतुब है। हमें जो दीन सीखना है, जो दीन में जो बातें हमने शामिल करनी है, वो सारी की सारी कुरान से लेनी है। कुरान जो बात बताएगा वो फुल एंड फाइनल है। लिहाजा इन जो अहादीस की किताबें हैं, जो तारीख़ की किताबें हैं, बुखारी, मुस्लिम, इब्न माजा वगैरह, इनसे कुछ मैनी वो हम अखज़ कर सकते हैं जो कुरान के मुताबिकत में हो। अगर कुरान एक बात कर रहा हो और वो दूसरी बात कर रहे होंगे तो हमें वो बात माननी है जो कुरान कह रहा है। लिहाजा कुरान को फॉलो करें, कुरान क्या कह रहा है उसको सुनें। अभी आप अंदाज़ा करें कि कुरान जंग बदर का तज़किरा किस तरह कर रहा है, और जो अहादीस की कुतुब हैं और जो मौलवी हजरात हमें जंग बदर का वाक़या सुना रहे होते हैं, उसमें और इसमें कितना बड़ा डिफरेंस है, फ़र्क है। आप खुद इन आयात के ज़रिए खुद समझ लेंगे। लिहाजा हम स्टार्ट कर रहे हैं आयत नंबर 5 से। यहाँ अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, जैसा कि निकाला तुमको तुम्हारे रब ने तुम्हारे घर से हक के साथ, जबकि उस वक्त एक गिरोह मोमिनों में से नापसंद करता था निकलने को। यानी अल्लाह ताला यहाँ फरमा रहे हैं कि मैंने आपको हक के साथ निकाला तुम्हारे घर से, लेकिन मोमिनों का एक गिरोह घर से निकलने को नापसंद करता था। अभी आप अंदाज़ा लगाएं, जब अल्लाह ताला हक के साथ निकाल रहे हैं तो मोमिनों के एक गिरोह को निकलना क्यों पसंद नहीं था, जबकि कहानी में यही बताया जा रहा है कि जो एक तिजारत का काफिला है, तिजारत के काफिले के पास जो माल था, जो वो वहाँ से लेकर आ रहे थे, और कुछ उनके पास दरहम वगैरह थे, वो छीनने के लिए वो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ से निकल रहे थे। अभी जब एक काफिले के पास तो कोई हथियार वगैरह भी नहीं होते, इसीलिए तो वो बच बचा के दूसरी साइड से निकल रहा था। दूसरा, फिर जब एक माल छीनने के लिए जा रहे हैं तो वो मोमिनों का एक गिरोह इसको नापसंद क्यों कर रहा था? उनको तो मुफ्त का माल मिल रहा था, तो उनको तो पसंद होना चाहिए। जबकि अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि मैंने हक के साथ निकाला है। यानी ये कि ऐसी बात थी जो फैसला कुन थी। अभी वो फैसला कुन बात कौन सी है, ये आपको आगे वाली आयत फिर बताएंगी। फिर आगे अल्लाह ताला
आयत नंबर 6 के अंदर बता रहे हैं, झगड़ा कर रहे थे वो लोग तुमसे उस हक के मामले में, इसके बाद भी कि वो हक खुलकर उनके सामने आ चुका था, गोया कि वो आंखों देखे मौत की तरफ हांके जा रहे हैं। यानी फिर अल्लाह ताला फरमा रहे हैं उसी बात को कंटिन्यू करके कि वो लोग तुम्हारे साथ झगड़ा कर रहे थे। ये हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ किस बात का झगड़ा कर रहे थे? फिर उनको अपनी आंखों के सामने मौत किस चीज की नजर आ रही थी? वो तो खाली हाथ थे, उनके पास तो पैसा था, धर्म था। क्या उनको धर्म फेंक के मारने थे कि इनको मौत नजर आ रही थी? असल में बात ये थी कि वो एक और गिरोह भी उनको बचाने के लिए मक्के की तरफ से निकल के आ गया था, जिसके पास तलवारें थी, जंगी हथियार थे। और अल्लाह ताला का ये फैसला था, हक की फैसला था कि अब ये मुकाबला होगा उनके साथ जो वो दूसरी तरफ के लोग आ रहे हैं हथियारों के साथ। इनको वहां मौत नजर आ रही थी और ये नबी से इस बात का झगड़ा कर रहे थे कि हमारे पास इतने तो हथियार है नहीं, वो तो हथियारों से लेस आ रहे हैं, हम किस तरह लड़ें? ये कहानियों में हमें कुछ और बता रहे होते हैं कि उन्होंने बड़ी जो है वो बहादुरी, दिलेरी और शजाअत का मुजाहरा किया। ये शजाअत है जो अल्लाह ताला बता रहे हैं कि नबी के साथ झगड़ा कर रहे हैं, ये शजाअत नहीं है। बिल्कुल ये बात दुरुस्त है, इंसानी तकाजा है कि उस बात को भी देखा जाता है। शायद हम भी वहां होते तो हमारा ईमान भी ऐसा होता। हम उन पर कोई नुक्ताचीनी नहीं कर रहे हैं, लेकिन जो कुरान बात बता रहा है वो बात हमें करनी चाहिए कि वो नबी के साथ वो इस तरह की बातें कर रहे थे और उनको मौत नजर आ रही थी। हमने उनकी इस तरह खामखा की शजाअत का तज़किरा नहीं करना चाहिए। फिर आगे अल्लाह ताला फरमा रहे हैं आयत नंबर 7 के अंदर, और जब वादा कर रहा था तुमसे अल्लाह दो गिरोहों में से एक का कि वो तुम्हें मिल जाएगा, और तुम चाहते थे कि कमजोर गिरोह मिल जाए तुम्हें, और इरादा था अल्लाह का कि साबित करके दिखाए हक को अपने इरशादात से और जड़ काट दे काफरों की। यानी फिर अल्लाह ताला यहां बात बता रहे हैं कि अल्लाह ताला ने आपसे वादा किया था कि ये जो दो गिरोह हैं, यानी एक जो मक्के की तरफ से आ रहा है, एक वो जो तिजारती काफिला है, इनमें से एक गिरोह आपको मिलेगा। और अल्लाह ताला फिर देखें ये खुद ही बता रहे हैं कि आप चाह रहे थे कि आपको कमजोर गिरोह मिल जाए, यानी वो गिरोह जो तिजारत वाला है वो मिल जाए। यही तो वो चाह रहे थे। हम भी यही बात करें कि ये चाह रहे थे। अल्लाह ताला की आयतें पहले नाजिल हो चुकी थी, इनको पता था कि अल्लाह ताला वो चाह रहे हैं, क्योंकि अल्लाह ताला फिर आगे इसी आयत के अंदर बता रहे हैं कि अल्लाह ताला का ये इरादा था कि वो साबित करके दिखाए हक को। यानी अल्लाह ताला कह रहा था कि जंग हो जाए और हक साबित हो जाए, और अल्लाह ताला ये वादा कर चुका था कि आपको फतेह मिलेगी, और अल्लाह ताला काफरों की जड़ काट रहा था। तो लिहाजा नाजरीन, फिर आगे आयत नंबर 8 में अल्लाह ताला फरमा रहे हैं ताकि सच को सच और झूठ को झूठ कर दे, ख्वाह ये गुनाहगार लोगों को नागवार क्यों न गुजरे। यानी अल्लाह ताला फरमा रहे हैं जब ये लड़ाई होगी तो एक की तरफ काफर होंगे, दूसरी तरफ मुसलमान होंगे। हक का गिरोह होगा जो अल्लाह ताला की तरफ से लड़ रहा है, एक वो जिन्होंने अपने ज़ाम में, ख्यालात में औलिया बनाए होते हैं, वली बनाए होते हैं, जिस तरह आज लोग कल के फिरकों ने बनाए हुए हैं। एक तरफ वो गिरोह, एक तरफ अल्लाह ताला का हकी गिरोह। फिर अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि हक को हक में करके दिखाऊंगा, और चाहे वो मुजरमों को, गुनाहगार लोगों को नापसंद ही क्यों ना हो। तो लिहाजा यहां अल्लाह ताला आयत नंबर 5 से लेकर आयत नंबर 8 में तक जो आयतें नाजिल की हैं, उनमें पूरे का पूरा एक तज़किरा वाज़ेह तौर पर बताया है
کیونکہ اللہ تعالیٰ یہ قرآن کے لیے فرما چکے ہیں کہ یہ کتاب مبین ہے. مبین کا مطلب ہو رہا ہے کہ وہ بات کرے گا جو بالکل صاف بات ہوگی. اس کے لیے کسی کو پی ایچ ڈی کرنے کی ضرورت نہیں پڑے گی. اگر ایک بندہ جو کسی فرقے میں پھنسا ہوا ہے تو وہ تو علیحدہ چیز ہے، کیونکہ اس نے اپنے فرقے کو ذہن میں رکھنا ہے، پھر قرآن کو پڑھنا ہے، پھر قرآن کی آیتوں کو اپنے فرقے کے پلیٹ فارم پہ لے آئے گا، اور پھر اس کے منطق کے طور پر وہ اس کو قرآن کو سمجھنے کی کوشش کرے گا. تو لازمی ہے کہ جو منطق اس نے اپنے ذہن میں بٹھائی ہوئی ہے فرقے کی، قرآن کی آیتوں کو بھی اس فرقے کے لیول پہ رکھے گا تو پھر وہ سمجھ نہیں پائے گا. قرآن کو سمجھنا ہے تو فرقے سے ہٹ جانا ہے اور قرآن کی آیتوں کو بالکل کلیئر رکھ کے اپنے ذہن میں پھر سمجھیں گے تو آپ کو انشاءاللہ قرآن سیدھی راہ بتا دے گا اور صحیح بات آپ کے ذہن میں بٹھا دے گا. تو یہ آیتیں پہلے نازل ہو چکی تھی. ہمیں نہ اصحابوں سے اختلاف ہے، نہ ہم ان کی محبت میں اتنے اندھے ہیں کہ قرآن کو بھی گھما کے رکھ دیں ان کے محبت میں. یہ نہیں، ہمیں اللہ کے ہاں جان دینی ہے اور میں وہ بات کروں گا جو قرآن پیش کر رہا ہے. نہ میری جان صحابہ نے چھڑانی ہے، میری جان اللہ نے چھوڑنی ہے، اور اللہ کا کلام جو بات کرے گا وہی بات کروں گا، حق اور سچ کی طرف کی بات کروں گا. قرآن بالکل اپنے آیات میں کلیئر ہے. آپ اگر اس کو اچھی طرح پڑھیں گے اور سمجھیں گے تو آپ خود بھی مطلب تک پہنچیں گے جو قرآن ہمیں بتا رہا ہے. لہذا پھر آگے اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں، جب تم فریاد کر رہے تھے اپنے رب سے تو اس نے تمہاری فریاد سن لی. یعنی اللہ تعالیٰ سے مدد بھی مانگ رہے تھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم. ابھی دیکھیں کہ احادیث کی کتب میں پھر مدد کس طرح کی وہ پیش کر رہے ہوتے ہیں کہ یا اللہ اگر آپ نے ہماری مدد نہ کی تو آپ کا قیامت تک کوئی نام لینے والا نہیں ہوگا. یار یہ کس طرح کی مددیں آپ ہمیں بتا رہے ہیں، کس طرح کے الفاظ آپ ہمیں سنا رہے ہیں. یہ مدد کم دھمکیاں زیادہ لگ رہی ہوتی ہیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو نبی کے درجے پر پہنچے ہیں، جس کو اللہ تعالیٰ نے نبی کا درجہ دیا ہے، وہ اس طرح کے الفاظوں سے مدد مانگیں گے کہ آپ نے اگر مدد نہیں کی تو یہ کائنات میں آپ کا کوئی نام لینے والا نہیں ہوگا. یہ کیسی مدد مانگنے کا طریقہ ہے؟ یہ دھمکیاں بھرے الفاظات آپ کس طرح سنا رہے ہیں؟ مدد مانگنا ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ کے آگے نیاز مندی کا اظہار کرنا ہوتا ہے، جس طرح باقی انبیاء نے بھی کیا ہے. یاد کر رہے تھے. آپ ایسے الفاظ کیوں بتا رہے ہیں جو کہ اللہ تعالیٰ کی شان کے مطابقت ہی نہیں رکھتے؟ یہ الفاظ کہاں اللہ کی شان اور کہاں یہ الفاظ؟ لہذا یہ جو عالم حضرات ہیں یہ بھی اپنی کم علمی کا مظاہرہ مت کریں. پھر آگے اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں، بے شک میں مدد دوں گا تمہیں 1000 فرشتوں سے جو ایک دوسرے کے پیچھے لگاتار آتے جائیں گے. یعنی پھر اللہ تعالیٰ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی فریاد سنی، اور فریاد سننے کے بعد اللہ تعالیٰ نے یہ وعدہ کیا کہ میں نے آپ کی طرف 1000 فرشتوں کو بھیجنا ہے جو لگاتار ایک دوسرے کے پیچھے آتے جائیں گے. تو یہ ایک معجزہ تھا. یہ جو جنگیں ہیں ان جنگوں میں مختلف معجزات آپ کے سامنے آئیں گے. کبھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم مٹی کی سے اپنی مٹھی بھر کے پھینک دیتے ہیں کافروں کی طرف اور وہ طوفان بن جاتی ہے، یہ بھی ایک معجزہ ہے. کبھی جنگ خندق میں دیکھیں کہ وہ دوسری طرف کافر بیٹھے ہیں اور اللہ تعالیٰ نے ایک طوفان بھیج دیتے ہیں اور ان کا سارا جو خیمے وغیرہ ہیں وہ اکھاڑ کے پھینک دیتا ہے طوفان. یہ بھی اللہ تعالیٰ کے معجزات ہیں. تو یہ پھر معجزات کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کی مدد کی ہے. تو پھر اللہ تعالیٰ نے بھی یہ ان کو بتایا ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ میں نے آپ کی فریاد سن لی
اور وہ جو آپ فریاد کر رہے تھے، مدد مانگ رہے تھے مجھ سے، تو میں نے 1000 فرشتوں کا آپ سے وعدہ کیا ہے کہ وہ لگاتار ایک دوسرے کے پیچھے آتے جائیں گے۔ پھر آگے اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں، اور نہیں بنائی یہ بات اللہ نے مگر اس لیے کہ خوشخبری ہو تمہارے لیے، یعنی یہ اللہ تعالیٰ نے خوشخبری بنائی ہے اس 1000 فرشتوں کو بھیج کر، اور تاکہ مطمئن ہو جائے اس سے تمہارے دل۔ یعنی دوسرا اللہ تعالیٰ نے ایک تو خوشخبری بنایا، دوسرا کہ یہ جو مومن اور اللہ کا رسول جو لڑ رہے تھے یہ مطمئن ہو جائیں، ان کا دل مطمئن ہو جائے کہ فرشتے ہمارے حق میں اتر کے آ گئے ہیں، اب ہم ان کا ملیامت کر سکتے ہیں، کہ ایک اطمینان ہو جاتا ہے دل کو، کہ کسی کا سہارا مل جاتا ہے۔ یہ ایک دنیاوی حساب سے اللہ تعالیٰ نے ان کو فرشتے نازل کر کے دے دیے۔ دیکھیں پھر آگے اسی آیت کے اندر اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں، اور مدد تو ہوتی ہی اللہ کی طرف سے۔ دیکھیں اسی کو اللہ تعالیٰ اس طرح کنکلوڈ کر رہے ہیں کہ ایک تو آپ کے لیے خوشخبری ہے، دوسرا آپ کا دل مطمئن کرنے کے لیے میں نے یہ فرشتے نازل کیے ہیں، مگر ان دونوں میں اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کوئی ایسی بات نہیں ہے، مدد تو اللہ کی ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ جیسے چاہتے ہیں ویسے ہی کر رہے ہوتے ہیں۔ تو کیا یہ نبی کو نہیں پتا تھا کہ اللہ تعالیٰ جیسے چاہتے ہیں وہ کرتے ہیں؟ آج ہم قرآن پڑھ کے یہ کہہ سکتے ہیں کہ واقعتاً جو اللہ چاہتا ہے وہ کر لیتا ہے۔ تو جس کو اللہ تعالیٰ نے نبوت پر فائز کیا ہے اس نبی کا اتنا ایمان کمزور تھا؟ لا حول ولا قوت۔ اللہ تعالیٰ نے جب جس کو چنا ہے اس کا ایمان ہم سے کئی گنا زیادہ ہوگا، ہمارا ایمان تو اس کے برابر بھی نہیں ہو سکتا۔ تو لہذا انبیاؤں کے ساتھ اس طرح کی گھڑی بنی ہوئی باتیں مت سنایا کریں۔ نبی کی شان، اللہ کی شان کو مد نظر رکھا کریں کہ کس کے لیے بات کر رہے ہیں اور کس طرح کی بات کر رہے ہیں۔ آگے اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں، یقیناً اللہ تعالیٰ زبردست ہے اور حکمت والا ہے۔ یعنی اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ اللہ زبردست ہے، جو کام چاہتا ہے وہ کر سکتا ہے، اور حکمت والا ہے، یعنی وہ ایک رخ کو دیکھ کے اپنا وہ کام کر رہا ہوتا ہے۔ تو لہذا ناظرین ہم یہ ویڈیو آیت نمبر 10 پر کنکلوڈ کر رہے ہیں۔ آگے اللہ تعالیٰ کیا اس سورہ میں بیان کر رہے ہیں ہم آپ کو اگلی ویڈیو میں بتائیں گے۔ جزاک اللہ۔